अल्लाह पाक हिदायत दे ऐसी औलाद को जो अपने माँ बाप को ज़िंदगी के इस दहाने में बुढ़ापे में छोड़ के चले जाते। आप कोई पैगाम देना चाहते हैं ऐसी औलाद को जो वालिदैन को छोड़ जाती है, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? ये तो क़यामत वाले दिन पता चलेगा, अभी क्या पता चलता है। अच्छा, क़यामत वाले दिन सवाल जवाब होगा। जी जी जो भाई हाँ बुढ़ा बाप था कहाँ छोड़ गया। बिल्कुल। बहुत अच्छा करें, जितना करेंगे वो जन्नत कमाएंगे। बाप के साथ अगर जैसे वो करेगा वैसे औलाद भी ऐसे करेगी। बिल्कुल ऐसे। अस्सलाम वालेकुम, एक नई वीडियो के साथ आज हम एक बाबा जी के पास आए हुए हैं जिनके बहुत ज़्यादा मसाइल हैं और जिनको औलाद छोड़ के चली गई है। इस दौरे जदीद में इनके रहने का कोई प्रॉपर बंदोबस्त नहीं है, टूटा फूटा सा घर है और ये अकेले बुज़ुर्ग किस तरह ज़िंदगी गुजारते हैं इनसे पूछते हैं। और क्या वजह थी कि औलाद जिसे एक नेमत समझा जाता है वो इनको छोड़ के चली गई, आखिर क्या वजूहात है। तो बाबा जी से पूछते हैं कि इनकी ज़िंदगी में क्या क्या मसाइल हैं और इनको औलाद छोड़ के क्यों चली गई और इनकी जो बीवी थी वो भी छोड़ के चली गई। तो वो इस घर में अकेले कैसे रहते हैं, ये सारी बातें इनसे पूछेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो उसकी जो भी इनकम आती है वो हम ऐसी फैमिलीज़ के यहाँ लगाते हैं। और जो हमारे साथ कोऑपरेशन कर रहे हैं, जो हमारे साथ ऐसी लोगों के लिए फ़ंड डोनेट करते हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि वो हमें हौसला बख्शते हैं और ये हमारा जो सिलसिला है वो आप जैसे भाइयों की वजह से चल रहा है। तो आइए पूछते हैं बाबा जी से कि इनकी क्या दास्तान है और आखिर बेटू ने इनको क्यों छोड़ गए। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गुर्बत की वजह है, जिसकी वजह से बच्चे छोड़ गए। अच्छा। एक बेटी बीमार थी, उस अस्पताल में ले गया, उसके पास मेरे पास कोई पैसा भी नहीं था जी। मैं घर ले आया, वो अल्लाह को प्यारी होगी। दो बेटे, एक बेटा था एक बेटी थी, उसमें से पहले कमाता था, मिसले उनको देता था। जब गुर्बत की वजह से एक बेटी और भी चली गई। अच्छा। मेरी घर वाली फिर गुर्बत की वजह से यहाँ से वो चली गई, मेरे छोड़ कर चली गई। वो आपको छोड़ के चली गई जा कि गुर्बत है। जा आप क्या काम करते थे? पहले तो आप अपना नाम बताएं कि क्या नाम है आपका? गुलाम महीउद्दीन। और उम्र कितनी है आपकी? है कोई 60-65 साल होगी। अच्छा, तो आप बता रहे थे कि आपको कोई बीमारी है, क्या बीमारी है? दिल की तकलीफ होती है। अस्पताल में गया तो डॉक्टर को बोला, इकबाल गोले को, उसने बोला कि आप जाएं शेख ज़ाहिद में। अच्छा। तो उसने तो नासिर ने एक गोली लिख के दी जो खानपुर में मिली भी नहीं। अच्छा। मैं फिर वापस आ गया। नहीं, आपको अभी दिल की बीमारी है? हाँ, झटके लगते हैं, सारी रात नींद नहीं आती। तो काम करते थे पहले आप? पहले बहुत काम करता था, लोगों को, बच्चों को पालता था। अच्छा। तो ट्रालियों के ऊपर रेत निकाल के, ट्रालियों पर हाँ, रेत लादते थे। हाँ, और कंस्ट्रक्शन का जो काम होता था वही उधर करते पहुंचाते थे। तो कितना अरसा जो है आप ये काम करते रहे हैं? बहुत अच्छा किया ये। बच्चों को पाला है? बिल्कुल पाला है। अच्छा, कितने बच्चे हैं आपके? 5 बच्चियां थी, जो 2 अल्लाह को प्यारी हो गई, 3 है वो शादीशुदा हैं? शादी होगी उनकी? हाँ हाँ। और जो आपका बेटा है, हाँ, वो शादीशुदा है? वो शादीशुदा नहीं है, वो भी मेरे पास रहता है। अच्छा, छोड़ के चले गए आपको? और सही। आपकी जो बीवी है वो भी छोड़ के चली गई हाँ, है? सब रिश्तेदार तो बहुत हैं। अच्छा, आपके रिश्तेदार भी बहुत हैं? बहुत हैं, भाई बहुत हैं। अच्छा। लेकिन ये घर पे कोई नहीं आता ईद वाले दिन जो भैया इसको एक प्लेट चावल की दे दें या गोश्त दे दें। नहीं, कोई नहीं किसी के सुनता। अच्छा। ये कोई नहीं, एक अकेला मैं सोता हूँ, ना कोई आता है, दरवाज़ा खड़काता है, जैसे अकेला पड़ा रहता हूँ। जब ये आ जाएगा वक़्त मरने का, फिर साहब रोते हैं, कहते हैं अब हमारा बाप है, हमारा मामू है, हमारा चाचू है, कोई किसी को नहीं जानता। मैं अकेला पड़ा हूँ, रोता हूँ रात को, सारी रात नींद नहीं आती, अकेला। फिर दूसरे के घर में जाता हूँ, किसी ने एक रोटी खिला दी, किसी से मांग ली,
एक चाचा मेरा रहता है, उससे कल बोला कि मेरे अजान नमाज पढ़ने गया, तो उसको बोला रोटी, बोले यार अभी तो रोटी है नहीं। फिर आके घर में रोने शुरू हो गया, कोई किसी का नहीं है। बहुत अलमिया है कि ये बुज़ुर्ग सारी ज़िंदगी काम करते रहे हैं, लेकिन अब 65-70 साल की एज को हैं और उम्र के इस दहाने पर आ गए हैं कि अब काम काज इनसे नहीं होता, और वही बच्चे जिनको इन्होंने पाला पोषा जवान किया और वही छोड़ के चले गए, जबकि इनको अब बैठ के वही बेटा इनका सहारा बनता, वही जो बीवी थी इनके साथ रहती और इनके जो मसाइल हैं दुख दर्द का साथी बनती। लेकिन वो इसलिए छोड़ के चले गए कि अब ये तो बीमार हैं और ना कोई काम कर सकते हैं ना काज। अब इस घर में अकेले रहते हैं और ये कच्चा टूटा फूटा सा घर इनका। कहते हैं कि रिश्तेदार भी बहुत हैं लेकिन कोई नहीं पूछता, मना कर देते हैं। ये घर भी बोलते हैं हमारा है, भाई बोलते हैं हमारा है। इतने अरसे से मैं रहता हूँ, एक बाप की औलाद हूँ, एक बाप है जिससे पैदा हुआ हूँ, लेकिन जानता कोई नहीं है। बोलते हैं ये भी मकान हमारे को दे दे। अच्छा, आपको कह रहे हैं कि ये मकान हाँ, ये में कोई हक, हाँ, कोई हकदार नहीं। वो जब जायदाद लेते हैं वो मोहल्ले के बाप से ले लेते हैं, वसीयत का नाम नहीं लेते उसमें। बोले हमने तो मोहल्ले ली, कोई मोहल्ले ली, मैं तो दादे का हकदार हूँ, मेरा भी हक है। सही, बिल्कुल सही। क्या रिश्तेदारी, क्या रिश्ते, क्या नाते कि ये अब इनके पास और कोई भी असासा कोई जायदाद नहीं है, सिर्फ ये एक छोटा सा कच्चा टूटा फूटा सा घर है, लेकिन भाई कह रहे हैं कि ये भी हमें दे दे, आपका इसमें कोई हिस्सा नहीं है, क्योंकि इनकी औलाद थी जो कि छोड़ के चली गई है। अब वो समझते हैं कि ये अकेला बुज़ुर्ग हमारा क्या कर लेगा। अब इनको विरासत में कोई हिस्सा नहीं दे रहे और इधर से भी आपको मतलब निकालने का कोशिश। हाँ, बोलते हैं ये भी हमारे को दे दो, मैं कहाँ जाऊँ, ये मेरा इतने अरसे का कब्जा है, मेरे जायदाद है, फिर भी बोलते हैं हमारे को दे दो। भाई कैसे दूँ तुम्हारे को? तो इस घर में आप अकेला रहता हूँ, कोई नहीं आता। खाना पीना कैसे चलता है? बस जैसे खरीद होगी या किसी से मांग लिया, जैसे चला गया, किसी ले बस रात को भूखा हो गया, बस ऐसे गुजारा हो जाता है। हाँ। तो नमाज पढ़ा करें बाबा जी। नमाज तो पढ़ता हूँ, माशाल्लाह। लेकिन ये बात है कि इतना इंसान की हमदर्दी, इंसान की किसी कोई नहीं करता, कोई हमदर्दी नहीं करता। नहीं, बिल्कुल। चाहे रिश्तेदार भी हैं, हाँ, कोई हमदर्दी नहीं, कोई नहीं। ये नहीं है परवाह कि हमारा ये भाई नहीं, है, खाने का कुछ है नहीं है, कोई नहीं है। खून के रिश्ते पानी हो गए, पहले सुनते थे लेकिन आज देख रहे हैं कि इनके कितने भाई हैं आपके? हमारे भाई हैं 11, एक मर गया है। 11 भाई हैं जो कि इनको कोई भी सपोर्ट नहीं कर रहा, और ये बता रहे थे कि वो अच्छी साथ रखते हैं, माल पैसा दौलत सब कुछ है उनके पास, लेकिन ये बेचारे सादा सा इंसान समझे कि पीछे ही रह गए। ये तो अल्लाह ताला की देन होती है, पैसा दे किसी को, दौलत दे या फिर गुर्बत दे। तो इनके पास फ़िलहाल खाने के लाले पड़े हुए हैं और साथ रहने वाला कोई नहीं है। ये बुज़ुर्ग बेचारे अकेले ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इंशाल्लाह बाबा जी आपका कोई बंदोबस्त करते हैं, आपको कोई काम करा दें, कोई छोटा मोटा कारोबार, कोई काम। तो ठीक है, करा दें। अच्छा, तो आप क्या काम कर सकते हैं? भाई ये मुर्गियाँ ले लें। आपको अगर कोई रेडी कोई सब्जी या फ्रूट की लगवा दें, कर लेंगे? लेकिन दिल का मरीज हूँ, जब वो मिट्टी की आएगी जो तो फिर तबीयत ख़राब हो जाती है। अच्छा, तो वो फिर मंडी से भी आपको लेनी पड़ेगी सुबह उठ के, मसला होगा। हाँ, ढूंढने से मसला होगा। अच्छा, आप वो काम नहीं कर सकते। आप क्या काम कर सकते हैं जो आपको हम वो काम करा दें ताकि आप अपने खुद के लिए कमा सकें और 2 टाइम का खाना आप सुकून से खा सकें और आप थोड़ा सा मशरूफ भी रह जाएं। आप ऐसा क्या काम आपको करा दें, ये बताएं। या कोई मुर्गियाँ हो या कोई जानवर हो, जो उसके लिए जो है आदमी घर में रह जाए जगह पे। तो आप कह रहे हैं कि आपको मुर्गियाँ पाल दें, दिलवा दें, वो आप पाल लेंगे? हाँ, वो तो दाना डालेंगे, वो पाल लेंगे। चले इंशाल्लाह मेहरबानी। आपको हम मुर्गियाँ दिलवा देते हैं, ठीक है, आप वो पालेंगे
اور انشاءاللہ اللہ پاک اس میں اضافہ کرے گا، اس میں برکت ڈالے گا، آپ کی وہی مرغیاں اچھا بزنس دے جائیں گی، آپ کا اتنا ہو جائے کہ آپ کھانا اپنے کسی سے مانگنا نہ پڑے، خود کاٹ کے۔ تو پھر آپ کھانا خود پکایا کریں گے یا خود پکائیں گے؟ پکا لیتے ہیں؟ اچھا، تو کھانا آپ پکاتے رہیں؟ جی جی۔ تو مطلب اس ساتھ نہ ہونے کی وجہ سے آپ پھر نہیں پکاتے؟ نہیں، جب وہ راشن نہیں ہے تو کیسے پکائیں گے؟ راشن کی وجہ؟ جی جی۔ چلے اللہ پاک کرم کرے گا، یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا، ہم جو بھی آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، ہمارے جو بھی ویورز دیکھنے والے ہیں ہمیں جو سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کا جو بھی پیسہ جو وہ ڈونیشن کرتے ہیں وہ ایسی فیملیز کے ہاں لگاتے ہیں جن کا کوئی سہارا نہیں ہوتا، جن کا کوئی روزگار، کوئی کھانے پینے کا کچھ نہیں ہوتا، تو ان کی فیملیز ایسی فیملیز کے ہاں جاتے ہیں اور ان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ان کو کچھ ہی دنوں میں ان کا یہ چھوٹا سا کاروبار جو مرغیوں کا ہے ان کو دلوا دیتے ہیں۔ تو باقی اس کے ساتھ بابا جی یہ کچھ پیسے ہیں، مہربانی آپ کی، اللہ تعالیٰ اور بھی دے آپ کو۔ آمین۔ یہ پیسے ہیں آپ کے لیے، اس میں آپ کی جو اہم ضرورتیں ہیں وہ پوری کریں گے۔ آپ نے فی الحال کھانے پینے کا کرنا ہے، اور ہم 1 سے 2 دن میں آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے اور آپ کا جو مرغیوں کا کام ہے وہ انشاءاللہ سٹارٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اور بھی دے آپ کو۔ جی، اور جو ہمارے دیکھنے والے ہیں اسپیشل آپ ان کے لیے دعا کریں گے جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ دینے کی وجہ سے ہی ہمارا کام چل رہا ہے، ورنہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا۔ مسائل اتنے زیادہ ہیں، فیملیز اتنی زیادہ ہیں کہ جن کے پاس ڈیلی جانا پڑتا ہے، کبھی نہ کبھی کہیں سے کال آ جاتی ہے، لیکن ان کو بندہ چھوڑ نہیں سکتا، اور میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ آپ کی کوپریشن اور آپ کا تعاون ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ مجھے اس کام کے لیے چنا، اور آپ جیسے بھائیوں کی سپورٹ کی وجہ سے یہ کام چل رہا ہے۔ تو بابا جی آپ نے پریشان نہیں ہونا، آپ نے رشتہ دار چھوڑ گئے کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ ان کی مرضی ہے نا، چھوڑ کے چلے گئے، اللہ پاک نے تو آپ کو نہیں چھوڑا۔ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہوتا ہے۔ اللہ پاک سمجھے کہ آپ پر مہربان ہے کہ آپ کو صحت دی ہے، چلنے والا بنایا ہے، ہاتھ پاؤں دیے ہیں، سب کچھ دیا ہے، تو آپ اپنا کام کر سکتے ہیں گھر میں رہتے ہوئے، ٹھیک ہے؟ تو آپ مرغیوں کا کام کریں گے اور انشاءاللہ آپ کا کام اللہ تعالیٰ آپ کو بہت دے۔ آپ کو دعا کروں گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر ملے گا، اللہ تعالیٰ دے گا۔ جو آپ کام کرتے ہیں اس میں ہم بھی دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ جب بھی نماز پڑھیں گے جو بھی یہ دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ دے اور ترقی دے۔ جو آدمی 10 روپے دیتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ زیادہ دے دیتا ہے، لاکھوں کے حساب دے دیتا ہے۔ بالکل ایسے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اور وہ بہت زیادہ نوازتا ہے، اور وہ امتحان بھی لیتا ہے کہ جس کو پیسہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے امتحان لیتا ہے کہ کیا وہ میرا پیسہ کسی غریب، کسی محتاج کے پاس جاتا ہے، کسی کو لگاتا ہے، یا اپنے تک محدود رکھتا ہے۔ اور جس کو اللہ پاک نہیں دیتا، جس کو کوئی فرصت نہیں ہوتی، تو اللہ پاک اس کا بھی امتحان لیتا ہے کہ کیا یہ میرا بندہ صبر شکر کرتا ہے یا گلے شکوے کرتا ہے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو آپ نے اللہ پاک پر بھروسہ رکھنا ہے، نماز پڑھنی ہے، اور اللہ سے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے، اللہ تعالیٰ اور آپ کو دے اتنا دے کہ ایسا کام اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے جو آدمی اللہ کے رضا پہ کام کرتا ہے، یہی چیز جاتی ہے ساتھ، اور کچھ نہیں جائے گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ کا جو بیٹا ہے یا آپ کی بیوی ملنے آتے ہیں آپ کو؟ نہیں، بس میں جاتا ہوں، وہ نہیں آتے۔ اچھا، بیٹا آپ کو ملنے کبھی نہیں آیا؟ نہیں۔ اچھا، کھانے پینے کا آپ سے پوچھتا ہے کہ کوئی چیز کی؟ نہیں، بس گیا تو بس ایسے نام کا پوچھتے ہیں، لیکن یہ کھانے پینے کا کوئی نہیں پوچھتا، کوئی پیسے نہیں دیتے؟ نہیں۔ اور یہ بھی نہیں پوچھتے کہ آپ کس حال میں اکیلے ہیں؟ ان کو کوئی فکر نہیں ہے؟ نہیں، کپڑے خود دھوتا ہوں، خود کام کرتا ہوں اپنا، یہ ایسے بیٹھا رہا تو سو جاؤں تو کوئی نہیں پوچھے کبھی سوئے، جا کے پتہ کروں مر گیا یا زندہ ہے، کوئی نہیں پوچھتا۔ اللہ پاک کرم کرے گا۔ تو بابا جی کی باتیں سن کے بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہے
کہ کیا حالات ہیں، کیا معاشرہ ہے کہ سگی اولاد جن کو دعائیں مانگ کے مانگا جاتا ہے اللہ پاک سے، جسے نعمت سمجھا جاتا ہے، جسے ہر چیز سے افضل بہتر سمجھا جاتا ہے کہ ہماری اولاد ہوگی، اور جب اولاد ہوئی ان کو جوان کیا پال پوش کے، کہ وہی اولاد پھر چھوڑ کے چلی گئی۔ اللہ پاک ہدایت دے ایسی اولاد کو جو اپنے ماں باپ کو زندگی کے اس دہانے میں بڑھاپے میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں۔ باقی اللہ پاک کرم کرے گا۔ آپ کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں ایسی اولاد کو جو والدین کو چھوڑ جاتی ہے، آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہ تو قیامت والے دن پتہ چلے گا، ابھی کیا پتہ چلتا ہے؟ اچھا، قیامت والے دن سوال جواب ہوگا، جی جی جو بھائی ہاں بڈھا باپ تھا کہاں چھوڑ گیا۔ بالکل۔ تو جو بھی دیکھنے والے ان کو کیا پیغام دیں گے کہ والدین کے ساتھ کیسا سلوک کریں گے؟ بہت اچھا کریں، جتنا کریں گے وہ جنت کمائیں گے۔ باپ کے ساتھ اگر جیسے وہ کرے گا ویسے اولاد بھی ایسے کرے گی۔ بالکل ایسے، تو مطلب جو اپنے والدین کے ساتھ کرے گا اس کی اولاد بھی ویسے ہی کرے گی۔ واقعی یہ بات ہے۔ جی۔ تو بابا جی کی باتیں بہت سن کے دکھ ہو رہا ہے، اور بغیر کسی ٹائم اب باقی یہ بات ہے کہ جو آدمی گھر میں بچے رہتے تھے، جی گھر آباد تھا، ابھی ایسے ٹیبا بن جنگل بنا ہوا ہے کہ میں جب رات کو سوتا ہوں روتا ہوں، کہتا ہوں اے اللہ میں نے کون سی غلطی کی، میرے اللہ مجھے معاف کر، میرے اللہ مجھے معاف کر دے، میرا کوئی وسیلہ نہیں، جو بھی آتا ہے بولتا ہے یہاں سے چلے جاؤ۔ بھائی میں بھی حقدار ہوں وارث وصیت کا، ہر وقت جو بھی آتا ہے دھمکیاں دیتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی پیسے جن کو کما کے کھلایا وہ بھی ہمارے کو جیسے سانپ کی طرح کاٹنے شروع ہو جاتے ہیں۔ بس ایسے روتا ہوں ساری رات، اللہ کو دعا دیتا ہوں اے اللہ میری سن، کبھی تو سنے گا اللہ تعالیٰ۔ تو بابا جی کی باتیں سن کے بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہے کہ کیا ایسے بھی رشتے ناطے ہوتے ہیں جو چند پیسوں کے لیے رشتہ داری ہی بھول جاتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ نے